बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दरूद नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और उनकी आल पर। कल रात पीटीआई के एक्टिविस्ट मेजर रिटायर्ड साजिद ने अपने साहबजादे के साथ मिलकर पुलिस एहलकार कमाल अहमद को गोली मार दी। यह एहलकार यूनिफॉर्म में था और पुलिस फोर्स के साथ इन्हें गिरफ्तार करने गया था। जिन्होंने ये किया उनको सजा देनी चाहिए और इनके छोटे छोटे 5 बच्चे हैं मेरे भाई के, इनके बच्चों का कोई कफालियत करनी चाहिए। इन बच्चों को कैसे पालूंगी? छोटे छोटे बच्चे, मैं अकेली रहेगी, मेरा तो कोई भी नहीं है। क्या ये वाकया उस अनारकी का नुक्ता आगाज नहीं जिसके बारे में शेख रशीद ने वार्निंग दी थी? ये स्टेट है और इस पर हमला नाकाबिले माफी जुर्म है, लेकिन इससे भी ज्यादा अफसोसनाक सूरत हाल ये है। रिटायर्ड आर्मी ऑफिसर, उनके घर में जब दीवार छलांग मार के कोई रात को आता है और वो क्योंकि रिटायर्ड आर्मी ऑफिसर है, उन्होंने वेपन इस्तेमाल करना जानते हैं, उन्होंने इस्तेमाल कर ली। मेरे बीवी बच्चे हों, मेरे घर में कोई मुझे नजर आए कि दीवार आके कोई लोग आ रहे हैं, मेरी पहली क्या खौफ होगा कि मैं अपने बीवी बच्चों को बताने के लिए कोई डिफेंड करूंगा? कौन सा इतनी बड़ी इमरजेंसी और क्राइसिस आ गया था कि आपने रातों के अंधेरों के अंदर लोगों के घरों के ऊपर अटैक किया? ये तो शुक्र करें कि और जगह ये नहीं हुआ। रात एक पुलिस एहलकार शहीद भी हुआ जो वाकया पेश आया लाहौर में। शहीद केड़ी गल तो कोई डाकू फड़ने गए थे। आप किसी के घर चोर डाकू जब जाते हैं, किसी को क्या पता है कि ये चोर है, डाकू है? आप उसके घर इस तरह दरवाजे तोड़ के जाएंगे तो क्या समझेगा कि डाकू आ गए? और डाकू के साथ जो सलूक होता है वो हुआ है उसके साथ। रियासत की ड्यूटी के दौरान जो भी शख्स जान देगा वो शहीद होगा और हम सबको उसे सलाम पेश करना चाहिए। लीडर्स भी जब इदारों के साथ खड़े नहीं होंगे तो इदारे कैसे चलेंगे? ये एक सवाल है इस मुल्क के हर लीडर से। हुकूमत ने आज इमरान खान को रोकने और इमरान खान इस्लामाबाद पहुंचने का ऐलान कर दिया। मैं इंशाल्लाह कल निकलूंगा पख्तूनख्वा से और ये पाकिस्तान का तारीख का सबसे बड़ा काफिला लेके निकलूंगा और कोई भी रोकना चाहे हमें तो वो रोक के दिखा दे। कोई इस वक्त न्यूट्रल रहने की गुंजाइश किसी के लिए नहीं है। आपने फैसला करना है, या आप अच्छाई के साथ खड़े हैं, अमर बिल मारूफ राय हक के साथ खड़े हैं, और या आप दूसरी तरफ खड़े हैं जो न्यूट्रल कहते हैं। मैं आपको ये वाजे करना चाहता हूँ, आपकी ओथ है कि पाकिस्तान की सालमियत, पाकिस्तान की खुददारी को आपने प्रोटेक्ट करना है। जजमेंट आपके ऊपर भी आने वाली है कि ये जब मुल्क जिधर जाएगा, अगर ये मुल्क तबाही की तरफ जाता है तो आप उतने ही बड़े जिम्मेदार होंगे। न्यूट्रल्स के लिए, जजेस के लिए, लॉयर्स के लिए मैं सबको आज एक पैगाम दे रहा हूँ कि ये फैसला कौन बात। 25 मई को यानी एक दिन बाद जो है वो एक लॉन्ग मार्च के नाम पे एक फितना फसाद मार्च जो है वो किया जा रहा है। आज कैबिनेट ने ये फैसला किया है कि इनको यहाँ पे ये फितना और फसाद फैलाने के लिए जमहूरी या लॉन्ग मार्च के नाम पे जो है इनको इजाज़त जो है वो नहीं दी जा रही और इनको जो है वो रोका जाएगा। इमरान खान धमकी पर उतर आए हैं, लेकिन धमकी यकतरफा नहीं है। इधर मरियम नवाज ने भी इन्हें भरपूर जवाब दिया। मुस्लिम लीग नून ने अगर सोचा भी था वक्त से पहले इलेक्शन कराने का, हुकूमत छोड़ने का, तो धौंस और धांधली में आके तो वो कभी भी नहीं छोड़ेगी। इमरान खान, तुम, मैंने पहले भी कहा था, चाहे उल्टे लटक जाओ, दांत पीसो, बाल नोचो, कुछ भी करो, तुम्हें ब्लैकमेलिंग के जरिए, गुंडागर्दी के जरिए, प्रेशर बिल्ड करने के जरिए, जत्थेबाजी के जरिए तुम्हें इजाजत नहीं दी जाएगी। कोई भी हरकत करने की तुम्हें पूरी कुव्वत से रोकेंगे, इंशाल्लाह तुम्हें एक्सपोज करेंगे। पूरा इस्लामाबाद सील हो चुका है, मोटरवे और जीटी रोड बंद हैं और रेड जोन में पुलिस और रेंजर्स के साथ साथ फौज भी बुला ली गई है। कल का दिन कैसा होगा, ये हमारा आज का इशू होगा। हमारे साथ रहिएगा। प्रोग्राम में दोबारा खुश आमदीद। हमारे साथ उस्मान डार साहब हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ इनका ताल्लुक है, पेशावर में इस वक्त मौजूद हैं। कल ये ज़ाहिर काफिले के साथ लाहौर की तरफ आएंगे। तलाल चौधरी साहब हमारे दूसरे मेहमान हैं, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के साथ इनका ताल्लुक है, लाहौर में हमारे साथ हैं। और कराची में हमारे साथ हमारे इंतहाई करीबी दोस्त मजहर अब्बास साहब हैं, सीनियर सहाफ़ी हैं। तलाल साहब ये फरमाइएगा, गवर्नमेंट की स्ट्रेटजी क्या है? आप इमरान खान साहब को पेशावर से निकलने नहीं देंगे या फिर उनको इस्लामाबाद में दाखिल नहीं होने देंगे? ये एक कन्फ्यूजन है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम।
چوئی صاحب گزارش یہ ہے، سب سے پہلے تو یہ سمجھنے کی ضرورت ہے کہ یہ پورے کا پورا ایک آپ شعبدہ بازی ہے. یہ کوئی لانگ مارچ 2 دن کے نوٹس پہ اس ملک میں نہیں ہو سکتا. یعنی اگر کسی ایک آدمی نے رحیم یار خان حیدرآباد، کراچی، کوئٹہ سے آنا ہو تو وہ بھی 3 دن پہلے اپنی بس کی ٹکٹ یا ریلوے کی ٹکٹ بک کرواتا ہے، وہ بھی اپنا کوئی سامان پیک کرتا ہے. یعنی آپ 2 دن کے نوٹس پہ یہ صرف ایک انہوں نے رنگ بازی کی ہے اور یہ کوشش کر رہے ہیں کہ کوئی ایسا حادثہ رونما ہو کہ جس سے پھر انہیں دوبارہ سے کوئی نہ کوئی سیاست کا موقع ملے. ہم تو ان کو آنے دینا چاہتے تھے، مگر یہ خونی ہوگا. اور اس کے پھر جو کل لاہور میں ہوا اور جس طرح وہ ڈور نوکنگ کے دوران ہماری وہ اطلاعات سچ ثابت ہوئی کہ یہ مسلح ہو کر کوئی نہ کوئی کارنامہ کریں گے، وہ تو سچ ثابت ہوئی. اگر یہ بیٹھ کر اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ ڈرامے بازی ہے تو پھر تو آپ کو آنے دینا چاہیے تھا تاکہ ڈرامہ ایکسپوز ہو جاتا. پھر آپ کو روکنے کی کیا ضرورت تھی؟ سارے اتحادیوں کو ایک قطار میں کھڑا کر کے سب سے یہ کہلوانے کی کیا ضرورت تھی کہ ملک میں انتشار پھیلانا چاہتے ہیں، ہم ان کو روکنا چاہتے ہیں؟ ایسا لگتا ہے جیسے آپ پینک کر گئے اور پینک میں آپ فیصلے کر رہے ہیں. دیکھیں 2 وجوہات ہیں چوئی صاحب. سب سے پہلی وجہ یہ ہے کہ ہمارے پاس اطلاعات ہیں کہ کچھ لوگ مسلح ہوں گے. آنسو گیس جو ہے وہ KPK کی پولیس کی استعمال کی جائے گی اور اسی طرح کوئی ایسی چیزیں تاکہ کوئی نہ کوئی حادثہ اور کوئی نہ کوئی ہلاکتیں ہوں. اور اس کی جو اس وقت ہمارے پاس جو حقیقت کا روپ ہے وہ ہے کہ جو کانسٹیبل کی اس سے پہلے پچھلا لانگ مارچ ہے اس کا، یہ آئے تھے، وہ شلواریں لٹکائی گئی، PTV پہ حملہ ہوا، پرائم منسٹر ہاؤس پر حملہ ہوا، ہلاکتیں ہوئی. انہوں نے اس وقت ہمیں لکھ کر دیا تھا، اس کے باوجود یہ جگہ بدلتے رہے، ریڈ زون میں گئے، اس کے باوجود انہوں نے وائلیٹ کیا. ہم ابھی پھر انہیں آفر کیا ہے. یہ بالکل جو طریقہ کار ہے احتجاج کا، 100 بسم اللہ احتجاج کریں. یہ دیکھیں نا، رحیم یار خان سے لے کر پنڈی تک ہماری رسپانسبلٹی ہے. ان کو پوری سیکیورٹی دینا، ان کو وہاں تک لے کر جانا، ان کی جگہ کون سی ہوگی، کہاں انہوں نے بیٹھنا ہے، تمام چیزیں طے کرنا. انہوں نے کب طے کی ہیں؟ میں آپ کو 3 حکومتوں کی بات بتا دیتا ہوں. سندھ، پنجاب اور بلوچستان میں کسی جگہ ان کی کوئی کوارڈینیشن نہیں ہے کہ جب بھی اس قسم کا کوئی واقعہ ہوتا ہے، لانگ مارچ ہونے لگتا ہے تو گورنمنٹ کا کوئی نہ کوئی نمائندہ جا کے اپوزیشن سے ملتا ہے. اس بار کیا کوئی آپ نے اپنا نمائندہ بھیجا جو PTI کے ساتھ نیگوشیٹ کر سکے؟ کیونکہ اس سے پہلے آپ کو یاد ہوگا کہ علامہ طاہر القادری صاحب یہاں پہ لاہور آئے تھے، لاہور سے یہاں آئے تھے، تو اس وقت پاکستان پیپلز پارٹی کے لوگ گئے تھے، جا کے انہوں نے مذاکرات کیے تھے. عمران خان صاحب جو پچھلی بار آئے تھے 2014 میں، اس وقت بھی آپ لوگوں نے ان کے ساتھ مذاکرات کیے تھے. تو اس بار کس کو بھیجا آپ نے بات کرنے کے لیے؟ اس وقت 2 پارٹیوں کو بھیجا تھا. ایک اس میں MQM تھی، دوسری پیپلز پارٹی تھی. MQM اور پیپلز پارٹی کا تجربہ اتنا وہ کہتے ہیں تلخ رہا ہے. انہوں نے کہا جو کچھ انہوں نے کمٹ کیا تھا انہوں نے ہمیں بھی شرمندہ کروایا بعد میں. اور دوسری بات یہ ہے کہ ایک درخواست انہوں نے اسلام آباد انتظامیہ کو دی ہے. انتظامیہ ان کے اس بندے کو جس نے درخواست دی ہے 50 ٹیلی فون کر چکی ہے، کوئی بندہ ان کا اویلیبل نہیں ہے. یہ بات کرنا نہیں چاہتے. میں آپ کو دوبارہ شور کروا رہا ہوں، پنڈی سے لے کے رحیم یار خان کے DCs جو ہیں وہ انتظار کریں گے. ابھی یہ رابطہ کریں، ہم ان کو روٹ بھی دیتے ہیں، سیکیورٹی بھی دیتے ہیں، مگر یہ طریقہ نہیں ہے کہ آپ اٹھ کے بندوقیں لے کر وہ کانسٹیبلوں کے سینوں میں گولی مارے اور کہیں کہ ہم نے آزادی امریکہ سے لینی ہے. یعنی امریکہ کی آزادی جو ہے وہ سپاہیوں کے سینوں میں گولی مار کے لے کر آ رہے ہیں، اسلحہ لے کر آ رہے ہیں. یہ ایک رپورٹ ہے آپ کے پاس یا کوئی ایویڈنس ہے؟ اس میں میرا خیال میں نے تو کہا پہلے رپورٹس تھی، اس کے بعد رات حقیقت کا روپ. مجھے بتائیں، عمران خان کو کہیں کنڈیم کرے، اس بات کو مذمت کرے، کہ یہ غلط ہوا ہے. وہ جس نے مارا ہے وہ کہتا ہے میں پیسے دے کے میں مذمت کر رہا ہوں. اور عمران خان صاحب کو، چودھری پرویز الہی صاحب کو وہ بات نہیں کرنی چاہیے تھی جو انہوں نے کی، کیونکہ سٹیٹ کے آرگن، سٹیٹ کے جو اہلکار ہوتے ہیں وہ سٹیٹ ہوتے ہیں، اور اگر سٹیٹ کے لیڈرز اگر ان سٹیٹ کے آرگنز کا خیال نہیں رکھیں گے تو ڈیفینیٹلی پھر پوری باڈی خراب ہو جائے گی. ڈاکٹر صاحب یہ فرمائیے گی آپ کیا لے کر آ رہے ہیں اسلام آباد جی؟ کیا آپ بندوقیں لے کر آ رہے ہیں؟ آپ آنسو گیس لے کر کیا لے کے آ رہے ہیں ڈاکٹر صاحب؟ دیکھیں چوئی صاحب، میں دیکھ رہا ہوں میرے بھائی طلال چودھری کی پاکستانیوں زبان اور دل دونوں ہی ساتھ نہیں دے رہے ہیں.
میں مسکرا اس لیے رہا تھا چوئی صاحب، میرے لیڈر عمران خان نے مارچ شروع کرنے سے پہلے ہی اس بزدل امپورٹڈ حکومت کو پاکستانیوں لٹا دیا مکمل طور پر۔ میں طلال چودھری سے پاکستانیوں یہ پوچھتا ہوں، چلو اٹک کے اوپر تو آنسو گیس جو یہ آرگومنٹ دے رہا ہے جی کے پی گورنمنٹ کی آئے گی اور شیلنگ ہوگی، بھائی میرے لاہور میں تو آپ کی گورنمنٹ ہے، گجرانوالہ ڈویژن کو سیل آپ نے کر دی ہے، ساؤتھ پنجاب کو لاک ڈاؤن آپ نے کر دی ہے، فیصل آباد ڈویژن کو لاک ڈاؤن آپ نے کر دی ہے، اپنے ہی محلے میں اس کا تعلق میرے بھائی کا پاکستانیوں فیصل آباد سے ہے اور فیصل آباد لاک ڈاؤن کر دی ہے۔ اتنے بزدل لوگ ہیں۔ چوئی صاحب ہم گنے لے کے آ رہے ہیں اور میرے بھائی آدھی رات کو عثمان ڈار کے گھر پہ جو پولیس گردی ہوئی ہے پنجاب پولیس کی، میں نے کوئی اسلحہ گھر کے اندر رکھا ہوا تھا ہماری خواتین نے؟ عثمان ڈار کے پاکستانیوں دہشت گرد ہے؟ حماد اظہر کیا راکا ایجنٹ ہے جس کے گھر میں ریڈیں کی ہیں؟ مانو ہم بزدل ہیں، مانو ہم کاغذی شیر ہیں، کیوں کنٹینر لگائے ہیں؟ یہ تو چوئی صاحب کہتے تھے عمران خان فارغ ہو گیا ہے۔ پاکستانیوں جب یہ عوام میں آئے گا ہیلمٹ پہن کے جائے نا، اس کو پتھر پڑیں گے، تو اب گھبرا گئے ہیں یہ لوگ، اب یہ کہہ رہے ہیں یہ اسلحہ لے کے آ گئے ہیں۔ لیکن ڈاکٹر صاحب مسئلہ یہ ہے کہ یہ کنٹینر پہلی مرتبہ نہیں لگے، آپ کی 4 سال کی گورنمنٹ کے اندر بھی بار بار کنٹینر لگتے رہے، بار بار سڑکیں بند ہوتی رہی۔ آپ کو یاد ہوگا کہ ٹی ایل پی نے جب سڑکیں بلاک کرنے کا اعلان کیا تھا تو اس وقت گورنمنٹ کا کیا موقف تھا؟ عمران خان صاحب کا کلپ ابھی بھی میرے پاس ہے، اگر آپ کہیں گے تو میں سنا بھی دوں گا۔ سر آپ خود اندازہ لگائیں کہ یہ وہی کنٹینیوٹی ہے جو آپ کے دور سے چلی آ رہی ہے۔ میں یہ کہتا ہوں کہ 3.5 سال پی ڈی ایم نے جلسہ جلوس لانگ مارچ دھرنا کھیلا، کوئی ایک کلپ مجھے دکھا دے جو چودھری پاکستانیوں جو ہم نے لاک ڈاؤن کیا ہو اس پی ڈی ایم کے لیے، جو یہ ابھی آپ کو سنا دیتے ہیں سر۔ ابھی دیکھیے عمران خان صاحب نے ٹی ایل پی کے دھرنے پہ کیا کہا تھا، آپ پہلے وہ سن لیں، ڈاکٹر صاحب پہلے وہ سن لیں، اس کے بعد دوبارہ یہی سے بات شروع کرنی ہے۔ وہ ایک مذہبی دھرنا دیتے رہے ہیں، لوگوں کو بھی سڑکوں پہ نکالے، سڑکیں بھی بند کر دیں، تو اس کا مطلب یہ فیصلہ ہی نہیں مانتے، اس کا مطلب سڑکوں پہ آ جائیں گے، ملک کو روک دیں گے، عوام کو نقصان ہے، غریب لوگوں کو نقصان ہے، سڑکیں بند کر رہے ہیں، لوگوں کی روزگار جا رہا ہے۔ جو بیچارہ دیہڑی میں جس نے آ کے مزدوری کرنی تھی، جب ملک رک جائے گا وہ کدھر سے بچوں کا پیٹ پالے گا؟ یہ ملک دشمن عناصر اس طرح کی باتیں کرتے ہیں، آپ نے ان کی باتوں میں نہیں آنا۔ تو ڈاکٹر صاحب یہ خود سن لیجیے، ایسا لگ رہا ہے جیسے عمران خان صاحب اپنے بارے میں کہہ رہے ہیں سارا، یعنی جو چیز کل حرام تھی آج آپ حلال سمجھ رہے ہیں۔ آپ نے اور بات یہ ہے چوئی صاحب، آپ بھی بادشاہ آدمی ہیں، ہمارا بھائی آپ ہمارے بڑے کریڈیبل اینکر ہیں۔ یہ تو ٹی ایل پی آپ کو پتہ ہے ایک مذہبی کارڈ کھیلتی رہی ہے، اور پورے سیاسی جماعتیں جتنی بھی تھی ماضی میں وہ ان کے آگے اس لیے نہیں تھے آتے کہ مذہب کے نام کے اوپر وہ دھرنے دے رہے ہیں۔ میں پورے کلپ میں مذہبی کارڈ کی بات نہیں ہے، احتجاج کی بات ہے۔ جب سڑکیں بلاک ہوتی تو کیا ہوتا ہے؟ حمزہ شہباز مریم نواز 2 ماہ قبل آئے، پورا فری ہینڈ دیا، ان کو بولا پورا زور لگاؤ، ایری چوٹی کا زور لگاؤ، اسلام آباد تک آؤ، بلاول بیبی ڈاکٹر صاحب آنا چاہیے آپ کو۔ میں یہ کہتا ہوں کہ احتجاج کرنا آپ کا حق ہے، وہ حق آپ کو ملنا چاہیے، جمہوریت ہے اس میں احتجاج کا حق بھی ہے، جمہوریت احتجاج کے حق کے بغیر نہیں چلتی، لیکن آپ کو قانون کا احترام کرنا چاہیے۔ آپ کو چاہیے کہ ایک تھرو پراپر چینل آئیں، ایک پروسیجر کے تحت آئیں، آپ اجازت لیں، اجازت لینے کے بعد کمٹ کریں کہ آپ کہاں بیٹھیں گے، کیا کریں گے، کب جائیں گے، اس کے بعد آپ ضرور کریں سر۔ چوئی صاحب کشمیر ہائی وے کے اوپر تو عدالتوں کے فیصلے موجود ہیں، یہ تو خود آئین اور قانون کی دھجیاں اڑا رہے ہیں۔ ہائی وے پہ فیصلے کیسے ہو سکتے ہیں؟ رحمان 2 دفعہ نہیں آگے بیٹھا۔ سر قاضی فائز عیسیٰ صاحب کا فیصلہ نکال لیں، یہ چھوڑ دیں، قاضی فائز عیسیٰ صاحب کا فیصلہ نکال لیں، انہوں نے پابند کیا تھا کہ پاکستان میں آئندہ کوئی سڑک بلاک نہیں ہوگی۔ آپ سر آئے نا وہاں پہ آ جائیں، پریڈ گراؤنڈ میں آئے آپ۔ چوئی صاحب بحث کو آگے لے کے جاتے ہیں نا، میں آپ کے پروگرام میں یہ کہہ رہا ہوں اور یہ کلپ میرا آپ نے ریکارڈ پہ رکھنا ہے، یہ 10 دن کنٹینر لگا کے رکھے، 10 دن ادھر ہیں ہم، یہ 1 مہینہ پاکستان کو لاک ڈاؤن میں رکھے، ہم کہیں نہیں جانے والے۔ عمران خان اسلام آباد کشمیر ہائی وے پہ پاکستانیوں آ کے رہے گا، روک سکو تو روک لو، 10 دن لگاؤ کنٹینر، کرو معیشت تباہ، کرو ایکسپورٹ تباہ، خود ہی انہوں نے پاکستان کو لاک ڈاؤن کر دیا ہے۔
اس سے بونڈا مذاق یہ اس قوم کے ساتھ کیا کر سکتے ہیں؟ کنٹینر لگا کر خود ہی فیصل آباد کو لاک ڈاؤن کر دیا۔ مل صاحب یہ فرمائیے سر یہ کل کا دن کیسا ہوگا مل صاحب، کیونکہ سپریم کورٹ آف پاکستان نے بھی نوٹس لے لیا ہے، ظاہر پی ٹی آئی گئی ہے اس میں، بلکہ اسلام آباد بار ایسوسیشن لے کر گئی ہے ان کی طرف سے ایک درخواست، اور اس میں کل سپریم کورٹ آف پاکستان نے ڈیسیژن لینا ہے۔ اگر سپریم کورٹ آف پاکستان کوئی بھی ڈیسیژن کر دیتی ہے، مثلا وہ گورنمنٹ سے ہی کہتی ہے کہ آپ راستے کھول دیں، تو ظاہر گورنمنٹ پابند ہو جائے گی راستے کھولنے کی، یا پھر وہ ان سے بھی گارنٹی لیں گے، اور اگر یہ گارنٹی دے دیتے ہیں اور گورنمنٹ راستے کھول دیتی ہے تو پھر کیا ہوگا سر؟ صاحب دیکھیے مسئلہ یہ ہے کہ مجھے تو ٹو بی ویری آنیسٹ مجھے گورنمنٹ پینک میں نظر آتی ہے۔ ٹھیک، دیکھیے آپ یہ یاد رکھیں کہ یہ کوئی 90s کی پالیٹکس نہیں ہے۔ اس وقت آپ نے پچھلے 2 دن میں جو کچھ بھی کیا اس سے فائدہ کس کو ہوا؟ اس سے فائدہ تو عمران خان کو ہوا۔ جب گورنمنٹ ریڈ کرنے شروع کر دے، چھاپے مارنے شروع کر دے، روڈ بلاک کرنی شروع کر دے، اس سے ہوتا کیا ہے؟ کوریج کس کی ہو رہی ہے؟ کوریج یہ ہو رہی ہے کہ گورنمنٹ جو ہے وہ روڈ بلاک کر رہی ہے، گورنمنٹ نے کنٹینر کھڑے کر کے وہ کر دیے، تو جو بھی چیزیں جا رہی ہیں، جو آپٹکس جا رہے ہیں، وہ گورنمنٹ کے اگینسٹ جا رہی ہیں۔ اب عمران خان کیا کریں گے یہ امٹیریل ہے۔ مسئلہ یہ کہ آج تک کی جو سچویشن ہے، آج تک میں آپ اسسٹ کریں تو گورنمنٹ کو نقصان ہی نقصان ہوا اور عمران خان کو فائدہ ہی فائدہ ہوا ہے۔ دیکھیے صورتحال یہ ہے کہ ماضی میں بہت سے ایسے دھردے ہوئے ہیں جس میں پرابلم ہوئی ہے، جس طرح ٹی ایل سی والا آپ نے وہ کیا، لیکن ایسے بھی دھردے ہوئے ہیں، ایسے بھی مارچ ہوئے جو بہت پیسفل ہوئے ہیں۔ بالکل صحیح۔ بلاول بھٹو کراچی سے اسلام آباد کا لانگسٹ مارچ تھا، لیکن کہیں کوئی پرابلم نہیں ہوئی ہے۔ مولانا فضل الرحمان نے 2 مرتبہ مارچ کیا، کوئی پرابلم نہیں ہوئی۔ چیز یہ کہ یہ گورنمنٹ کے فیور میں جاتا اگر وہ بالکل راستے کھلے چھوڑتے، آنے دیتے، ایون ڈی چوک تک آنے دیتے، کیا کرتے؟ وہ پیرالائز کر دیتے۔ اگر پیرالائز کر کے وہ کیا کرتے؟ آپ نے اگر وزیر اعظم نے اور آپ کے اتحادیوں نے یہ فیصلہ کر لیا کہ آپ نے الیکشن اگست 2023 میں کرانا ہے، تو وہ سوائے اس کے کہ وہ پارلیمنٹ پہ چڑھائی کر دیں، اندر گھسائیں، مار دھاڑ کریں، اس کے علاوہ تو ایون دین وہ الیکشن کی ڈیٹ تو نہیں دے سکتے تھے۔ تو آپ کا خیال یہ ہے کہ گورنمنٹ کی اسٹریٹجی غلط ہے، ان کو اس طرح راستے نہیں روکنے چاہیے تھے، کنٹینر نہیں لگانے چاہیے تھے، کیونکہ کل سپریم کورٹ آف پاکستان اگر یہ کنٹینر اٹھا دیتی ہے تو اس سے بھی حکومت کی بڑی سبکی ہوگی، بہت ان کو نقصان ہوگا۔ اگر کل سپریم کورٹ یہ ہٹوا دیتی ہے تو کسے امبیرسمنٹ ہوگی؟ اپوزیشن کو تو نہیں ہوگی امبیرسمنٹ تو گورنمنٹ کو ہی ہوگی۔ ٹھیک ہے، تو چیز یہ ہے کہ آپ آنے دیتے، اس کے بعد اگر یہ کوئی سچویشن ایسی کریٹ کرتے تو پہلی چیز یہ کہ یہ خود ذمہ دار ہوتے اس چیز کے، اور دوسری بات یہ کہ یہ اس کے باوجود بھی یہ آپ سے الیکشن کی تاریخ تو نہیں لے سکتے تھے، یہ آپ سے ریزولوشن آف دی اسمبلی کا آرڈر تو نہیں لے سکتے تھے۔ ٹھیک، تو میرے خیال میں اب ہوگا کیا؟ ہوگا یہ کہ ملک بھر میں دھرنے دے دیے جائیں گے، اگر آپ نے روکا ملک بھر پیرالائز ہو جائے گا۔ تو ہر دو صورتوں میں مجھے گورنمنٹ لوزر نظر آ رہی ہے اور اپوزیشن ونر نظر آ رہی ہے۔ کل وہ 50,000 لوگ جاتے ہیں، 1 لاکھ لوگ جاتے ہیں، کوئی میٹیریل ٹھیک ہوگی۔ یہ کہ ٹیم کریٹ ہو گیا ٹی وی اسکرین پہ پچھلے 2-3 دن سے یہی چل رہا ہے، اور جتنے جلسے جلدی ہوئے وہ آلریڈی عمران خان اپنے سپورٹرز اپنے ورکر کے ساتھ سڑکوں پہ ہیں۔ میرا خیال ہے گورنمنٹ نے بہت سی طرح مس ہینڈل کیا ہے، ہو سکتا ہے میں غلط ہوں، لیکن میں نے جمل صاحب آپ کا نقطہ آ گیا۔ میں نے طلال صاحب بریک لینی ہے، لیکن آپ کے پال چھوڑ کے جا رہا ہوں کہ یہ پی ٹی آئی کی گورنمنٹ جو ہے اس کو ایک کریڈٹ جاتا ہے کہ اسے 3 لانگ مارچ آنے دیے، روکے نہیں تھے۔ مولانا فضل الرحمان صاحب کا آزادی مارچ تھا اور وہ اس وقت جب نئی گورنمنٹ بنی تھی، لیکن وہ آئے، گورنمنٹ نے نہیں روکا، اور وہ اعتبار بازار کے پیچھے بیک سائڈ پہ گراؤنڈ میں وہ رہے، اور جب تک مولانا نے خود وہاں سے جانے کا اعلان نہیں کیا، گورنمنٹ نے ان کو ڈسٹرب نہیں کیا۔ اسی طرح بلاول بھٹو، اسی طرح مریم صاحبہ ریڈ زون میں داخل ہوئی، بلکہ وہ الیکشن کمیشن کے سامنے بھی انہوں نے جلسہ کیا تھا، تو گورنمنٹ نے ان کو نہیں روکا تھا۔ تو جب یہ نہیں روک رہے تھے تو آپ بھی تھوڑا سا میرا دل بڑا کرتے، آپ نے خام خواہ کرائسس پیدا کر لیا۔ ایک چھوٹی سی بریک، اور بریک کے بعد دوبارہ حاضر ہوتا ہے۔ پروگرام
प्रोग्राम में दोबारा खुशामदीद। तलाल साहब, आप समझदार आदमी हैं, पुरानी पार्टी है आपकी। अगर आपको ये यकीन था कि इमरान खान साहब के पास लोग नहीं हैं और ये 2 दिन में तैयारी नहीं कर सकते, तो आपको चाहिए था आने देते इनको। सर आ जाते, सड़क पे बैठ जाते, देख लेते कितने लोग आ गए हैं, कितना लोगों का समंदर आया है, और उसके बाद अगर ये वायलेशन करते तो आप डेफिनेटली इनके खिलाफ कार्रवाई करते। ये आप पहले क्यों कर गए? देखिए जी, मैं मजहर साहब की बात से इत्तेफाक करता हूं, लेकिन मजहर साहब से मेरी एक गुजारिश है कि हुकूमत होते हुए हमारी एक जिम्मेदारी है, और अगर इनके एहतजाज बगैर इजाज़त के एहतजाज और अपनी मर्जी से किया हुआ एहतजाज को हम सिक्योरिटी ना दे पाते, कोई वाक़या होता तो हुकूमत को फिर ये जिम्मेदार ठहराते कि हमें सिक्योरिटी नहीं मिली, कोई वाक़या हो गया है। कल जब इस्लामाबाद हाई कोर्ट में इन्होंने एप्लीकेशन दी है तो उन्होंने कहा गारंटी दें कि आप ऐसी कोई बदअमनी नहीं करेंगे, वहाँ आराम से जो एक तरीकाकार है उसके तहत आप आएंगे, तो इन्होंने देने से इनकार कर दिया है। अब सुप्रीम कोर्ट में गए हैं। अगर सुप्रीम कोर्ट ये कहती है और इनसे गारंटी ली जाती है कि ये कानूनी और आईनी तरीके से आएंगे, एक जगह मखसूस की जाएगी, 100 बिस्मिल्लाह, ये आए 126 दिन पहले भी बैठे थे, और उसके बाद हम कम से कम कल सुप्रीम कोर्ट और कौम के सामने ये जरूर रखेंगे पिछले हमारा तजर्बा क्या है। उस वक्त पार्टियां मीडिएशन कर रही थी, उनको भी धोखा दिया इन्होंने, हुकूमत को भी धोखा दिया इन्होंने, साइंड एग्रीमेंट को छोड़ के रेड जोन में गए, इन्होंने सुप्रीम कोर्ट पे शलवारें लटकाई, पीटीवी पे हमला किया, प्राइम मिनिस्टर हाउस पर चढ़ दौड़े, क्रेनें इनके पास थी, डंडे इनके पास थे। मुझे ये बताइए, ये सारी चीजों को इंश्योर करना किसका काम है? एहतजाज ये 500 कर लें, ये बेशक आप इनकी ये सीरियसनेस का अंदाजा लगाएं। यानी कौम के बच्चों को गोलियां मार रहे हैं और खुद सारे जाके पेशावर बिल में घुसे हुए हैं। मुझे बताएं कि ये पंजाब के जो लीडर हैं, इन्होंने यहां से काफले लेके जाने था या छुपना था वहां जाके? ये सारे का सारा ये सिर्फ पेशावर पाकिस्तान का हिस्सा है सर, इसी मुल्क का शहर है। अगर वहां नहीं लोग बैठ सकते, क्या पाकिस्तानी वहां नहीं जा सकते सर? अगर वो वहां पे ज्यादा सेफ महसूस करते हो जाएं, क्या फर्क पड़ता है उससे? सर गुजार सबसे पहली बात तो ये है कि ये सारी चीजें पूरे करें। मैं दोबारा इंश्योर कर रहा हूं, रावलपिंडी से लेकर रहीम यार खान के तमाम डीसीज आज पूरी रात इनका इंतजार करेंगे कि ये एप्लीकेशन दें और हमसे पूरी इजाजत ले, और उसके बाद हम पूरी सिक्योरिटी के साथ इनको लेकर जाएंगे और इस्लामाबाद इंतजामिया से जगह महसूस कर ले। दूसरी बात डॉक्टर साहब, ये तो बड़ा सिंपल है जी, आप डीसी से राब्ता करें, दरख्वास्त दें। अगर गवर्नमेंट आपकी दरख्वास्त पे अमल नहीं करती तो हम फिर डेफिनेटली गवर्नमेंट की मजम्मत करेंगे सर, आपका हक है। लेकिन अगर आप बगैर किसी इजाजत के सड़कों पे आना चाहेंगे तो आपको तो रोकना चाहिए फिर। चौधरी साहब, मुझे ना अपने भाई तलाल चौधरी पे सच पूछी आज तरस आ रहा है। इसकी हालत काबिले रहम हुई है पाकिस्तानियों। इसे पता ही नहीं है कि डीसी इस्लामाबाद को 1 हफ्ता पहले दरखास्त दे चुके हैं। मैं जुएद चौधरी से पूछता हूं, पाकिस्तानियों डीसी इस्लामाबाद सर किसने दरखास्त दी है? बंदा बताएं किसने दी है? दबा के एप्लीकेशन बैठा हुआ है अली अवान ने। सर किसने दरखास्त दी है? MNA है इस्लामाबाद का अली अवान, जो हमारा MNA है इस्लामाबाद से, उसने डीसी को चौधरी साहब दरखास्त दे रखी है 1 हफ्ते से। डीसी हाई कोर्ट में गारंटी क्यों नहीं? अली नवाज साहब ने दी है हाई कोर्ट में, आपने क्यों नहीं कहा? अली नवाज साहब ने दरखास्त दी है। आगे बात बढ़ाते हैं, आगे बात बढ़ाता हूँ, आगे चलते हैं ना। आज नहीं दफा कर पाएगा, आज बहुत कमजोर खेल रहा है तलाल चौधरी। क्या करे बेचारे, बुजदिल कंटेनर लगा दिए हैं। कंटेनर तो लगा के तो दौड़ के जाके उस्मान डार को फेस करो। अब हौसला करो ना, मैं नहीं बोल रहा था यार, हौसला कर ना, हौसला कर, अपनी बारी पे पाकिस्तानी तलाल ने डर के पेशावर में बैठ गए हैं। तलाल चौधरी साहब कहते हैं डर के पेशावर में बैठ गए हैं। मेरे भाई, हमारी सारी लीडरशिप फैसलाबाद में मौजूद है आप लोगों की मंजी ठोकने के लिए। लाहौर की लीडरशिप लाहौर में मौजूद है आपकी मंजी ठोकने के लिए। सारे मौजूद हैं। 3-4 लोग जो यहाँ हैं वो सेंट्रल कोऑर्डिनेशन कर रहे हैं। आपको कम से कम सियालकोट में होना चाहिए था। घबराना नहीं है, ऐसी ठुकेगी मंजी पाकिस्तानियों के आवाजें और चीजें लंदन तक जाएंगी घोड़े के पास। हौसला करो, अभी हौसला करो, हौसला आराम से अपनी बारी से बोल रहे। अब ये कहते हैं जनाब के कंटेनर लगा दिए, 3 लॉन्ग मार्च किए थे बुजदलो,
3 लाख मार किए। मैं हलवे की देग लेके गया था पाकिस्तानियों, आजम स्वाति हलवा नान बिरयानी की देगें लेके गया इनके लिए। और कुछ तो अखलाकी जुर्रत का मुजाहरा करो। यही कहता था आपके प्रोग्राम में तलाल चौधरी, आओ लेके कंटेनर हलवे की देगे देंगे, और देगे तो नहीं दी, कंटेनर दे दिए आप लोगों ने। मेहमान है आपके, मानो डर गए कुछ शरफे में मानो कागजी फेर हैं, गुस्सों में मेजबानी फरमाया आप बैठकर कंटेनर रखे हुए हैं जीटी रोड पे। तलाल साहब जी चौई साहब गुजारिश ये है, इन्हां दियां बड़का तुसी टेलीविजन ते सुनो। कल चंद एक घरों में डोर सियालकोट च मुजाहरा कीता जी, 3000 पुलिस ही आज लाहौर में एहतजाज और प्रेस कॉन्फ्रेंस इन्होंने रखी, एक आदमी नहीं आया, कैमरे वहां आपके दिखाते रहे कि यार आ जाओ, यानी कोई कारकुन नहीं, लाखों आ जाएंगे। आप आने नहीं देंगे तो कैसे आएंगे तलाल साहब? मैं भी लाहौरा लक्ष्मी कंटेनर आना मेरी बात, मैं आया हूँ फैसलाबाद से, कोई कंटेनर नहीं सी मैं गुजार, और लाहौर में कोई कंटेनर नहीं। ये आपका कैमरा दिखाई दे रहा जीटी रोड के सदके जावा मैं, और एक मेरे तानू इनकलाब बड़ा आया वा, कोई किचन च लुक जांदा, कोई स्टोर च लुक जांदा, कोई डब्बे चो, कोई अलमारी चो निकलदा। इस तरह सियालकोट के मंजरनामे दिखाए जो साहब इसे जरा, पूरा मैच डाला पंजाब पुलिस के साथ सियालकोट में। ये सारे कल्ला ही बड़ा ताड़े वास्ते, मैं कल्ला ही काफी हां। एक मिनट डार साहब ਤੁਹਾਡੀ ਉਦੋਂ ਥੋੜੀ ਜੀ ਮੁਰੰਮਤ ਹੋਈ, ਤੁਸੀਂ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਦੌੜ ਕੇ ਪਿਸ਼ਾਵਰ ਗਏ ਜੇ। आ जाना कल 3 बजे, या तो तलाल चौधरी पाकिस्तानियों मेरा चैलेंज कबूल करे, 3 बजे आऊंगा मैं कश्मीर एवेन्यू पे भी मैं भी आता हूँ, वहाँ पता चल जाएगा कौन असल शेर है। पुलिस स्क्वाड दूंगा रावलपिंडी से। अगर आप इजाजत दे तो हमारे साथ को भी शामिल कल अच्छा मदर साहब ये फरमाइए सर, ये जो आज इमरान खान साहब ने पुलिस से मुखातब हुए, फिर ब्यूरोक्रेसी से मुखातब हुए, फिर वो अदलिया से मुखातब हुए, फिर उन्होंने फौज यानी न्यूट्रल को भी मुखातब किया, और सबको उनका ये कहना था कि अगर आप मेरी साइड नहीं लेंगे तो फिर आप, इसका मतलब ये है कि आप बुराई के साथ हैं, फिर आप हक के साथ नहीं हैं। और साथ उन्होंने ये कहा कि आप लोगों का भी जजमेंट डे आएगा, और साथ उनका ये कहना था कि हमने एक एक बंदे का नाम नोट कर रहे हैं। तो सर ये जो स्टेट को जब धमकी दी जाती है तो क्या ये लीडर को के लिए ठीक होता है, अच्छा लगता है लीडर को इस तरह धमकियां देते हुए? देखिए चौधरी साहब, मैं इसलिए जब आपके प्रोड्यूसर ने मुझसे बात की, और अक्सर प्रोड्यूसर जब बात करते हैं तो मैं कोशिश करता हूँ कि अगर प्रोग्राम एनालिस्ट हूँ तो मैं आऊँ, क्योंकि जाहिर है दोनों पॉलिटिकल पार्टीज होती हैं या 3 पॉलिटिकल पार्टीज होती हैं, उनकी अपनी अपनी पोजीशन होती है, और इंटरेक्शन में तजबिया नहीं रह जाता है। देखिए मसला ये नहीं है, मसला ये है कि इस पूरी सिचुएशन में गवर्नमेंट हमेशा कोई भी गवर्नमेंट हो, गवर्नमेंट ऑफ द डे हमेशा रिसीविंग एंड पर होती है, और गवर्नमेंट जो होती है वो फलदार दरख्त के मानद होती है, हमेशा फलदार दरख्त झुकता है। वो तनाव गवर्नमेंट के अंदर कभी नहीं होता, ना होना चाहिए, वो डिक्टेटरशिप में होता है। प्रॉब्लम कहाँ है? इमरान खान साहब, यही प्रॉब्लम है। इमरान खान, अगर आपको याद है 2014 में जब गलती करते थे तो वो इसी तरह धमकियां दिया करते थे, और उस वक्त भी ये बात की जाती थी कि ये क्यों पुलिस वाले पोलिटिसाइज है, क्यों आपकी नौकरशाही पोलिटिसाइज है, क्यों आपकी FIA पोलिटिसाइज है, क्यों आपकी IB पोलिटिसाइज है? इसलिए कि ये जो भी चाहे ये गवर्नमेंट हो या वो गवर्नमेंट हो, ये इदारे नहीं बनाते, ये इदारे बनाने नहीं देते, और ये इसलिए भी नहीं बनाने देते कि पुलिस इनके ताबे हो, FIA इनके ताबे हो, इदारे इनके ताबे हो। आज आपको पैमरा की शिकायत, कल जब हम कहते थे पैमरा को ताकतवर करें, इंडिपेंडेंट करें, पाकिस्तान टेलीविजन को इंडिपेंडेंट करें ताकि वो इंडिपेंडेंटली चीजों को देख सके, नहीं करते थे जो भी गवर्नमेंट को, और आज यही इशू है। तो जब तक आप इदारे नहीं बनाएंगे, ये जो धमकी होती है, ठीक है कल आप आएंगे इस सारी टीम को तब्दील कर देंगे, एक नई टीम ले आएंगे, दूसरा आएगा वो आपकी टीम को तब्दील कर देगा, वो अपनी टीम ले आएगा। इससे ब्यूरोक्रेसी पॉलिटिसाइज होती है, इससे पुलिस पॉलिटिसाइज होती है, और वो फिर अपने MLA को तलाश करते हैं, यार मेरी प्रमोशन के लिए इस MLA को मैं पकड़। तो इमरान खान साहब को 3.5 साल में उन्हें इदारे बनाने थे, बदकिस्मती से उन्होंने कोई एक ऐसा इदारा नहीं बनाया जिसे हम कह सके कि गैर जानेदार इदारा है। आज भी इमरान खान को चाहिए था कि वो ये बात करते कि कल अगर जब उनकी हुकूमत आई तो वो इदारे बनाएंगे। जब आप इदारे बनाते हैं तो फिर जब आप
लेकिन मसला देखिए, मैं मालूम चाहता हूं, वो तो जो पुलिस एहलकार शहीद हुआ है उसके बारे में बात करने के लिए तैयार नहीं थे। वो ये समझते हैं कि साजिद, जिस एक मेजर रिटायर्ड साजिद साहब ने जो फायर किया उन्होंने ठीक किया, क्योंकि कि उनके घर में क्यों घुसे, जबकि वो यूनिफॉर्म में था, वो अपने साथियों के साथ था, बाहर से वो बेल देते रहे, उनको बताते रहे, और वो जो साजिद साहब और उनका बेटा है वो छत के ऊपर चढ़ गए और वहां से उन्होंने फायर कर दिया। तो जब ये सूरत हाल होगी, परवेज इलाही साहब के ये कहते हैं कि क्यों वो डाकुओं का मुकाबला करने गए थे, वो शहीद कैसे हो गया। तो जब ये सोच होगी इदारों के बारे में, तो फिर मुल्क कैसे चलेगा मदद साहब? यही तो देखिए ना, हम मसला ये होता है ब्लेम गेम में चले जाते हैं। चौधरी साहब अब शहबाज शरीफ साहब वजीर आजम बने थे, उनका पहला काम क्या था, उन्हें FIA को टच भी नहीं करना चाहिए। ठीक, बिल्कुल सही, ये आपसे मैं इत्तेफाक करता हूं। वो खुद क्योंकि उनके खिलाफ केस है, इसी केस को आप फाइट करते हैं ना। प्रॉब्लम मैं फिर कहूंगा चौधरी साहब, जब तक इदारे नहीं बनाएंगे ये लोग, ये सियासतदान, हमारे यहाँ सियासत इंतहा पसंदी पर चली गई है, इतनी पोलराइज हो गई है कि बातचीत से दरवाजे बंद हो गए। जब तक ये सिचुएशन खड़ी होती रहेगी, ये सिचुएशन रहेगी, मेरा ख्याल है हम अपने सिस्टम में बेहतरी नहीं ला सकते। मतलब मैंने ब्रेक लेना है, लेकिन आपको याद होगा कि जब TLP आई थी तो वो भी लोगों को यही बताया, वो पुलिस वालों को ये कहती थी, वो ब्यूरोक्रेट्स को ये कहते थे कि देखें जी, अब क्योंकि हक का साथ दें, अगर हक का साथ नहीं देंगे तो आप भी बातिल के साथ है और आपके साथ वही सलूक होना चाहिए जो हुकूमत के साथ होना चाहिए। इसी तरह आपको याद होगा अल्लामा तारुल कादी साहब का भी यही क्लेम था। आज इमरान खान साहब, उससे पहले बिलावल भुट्टो साहब का भी ये कहना था, फिर मरियम साहबा का भी ये कहना था। आज इमरान खान साहब भी उसी टोन में बात करें। इसका मतलब हर सियासतदान को अपने ब्यूरोक्रेट्स चाहिए, और वो ब्यूरोक्रेट्स जो कानून की पाबंदी करेंगे या उनका साथ नहीं देंगे वो दुश्मन होंगे। तो ये जरा एटीट्यूड है, इसका ज़ाहिर पाकिस्तान को नुकसान होगा। छोटी सी ब्रेक, और ब्रेक के बाद दोबारा जरूरत। प्रोग्राम में दोबारा खुशामदीद। डॉक्टर साहब, ये 4 साल आपकी हुकूमत रही और उसमें अपोजिशन के साथ बैठने के लिए आप तैयार नहीं हुए। अपोजिशन ने खुद ऑफर की, चार्टर ऑफ इकोनॉमी की बात की। इसके साथ कई दफ़ा ऐसे हुआ कि अफवाज पाकिस्तान ने आपको बिठाने की कोशिश की। इमरान खान साहब स्पीकर साहब के चैम्बर से बाहर नहीं आए। एक बार भी इमरान खान साहब ने अपोजिशन के किसी लीडर के साथ सलाम नहीं लिया। तो आज ये आपसे क्यों मुज़ाकरात करेंगे, क्यों बैठेंगे आपके साथ, क्यों आपकी बात मानेंगे? देखिए जोई साहब, इनकी 3.5 साल तमाम तर तवज्जो NRO लेने पे थी, इसीलिए 3 लॉन्ग मार्च किए इन्होंने, इसीलिए धरने दिए इन्होंने, इस्तीफों तक बात चली गई। इनको हमेशा से अपने केसेस की फिक्र थी, और मैं मजहर साहब का शुक्रगुजार हूँ कि उन्होंने ये पॉइंट हाईलाइट किया कि शहबाज शरीफ ने प्राइम मिनिस्टर बनते ही जो सबसे पहला पाकिस्तानियों काम किया, नैब को कंट्रोल करने की कोशिश की। सर मैं भी इत्तेफाक करता हूँ उससे, इनको नहीं करना चाहिए था ये। दूसरा, इनको शुरू में फैसले लेने चाहिए थे सारे। जो इनकी नीयत थी चोई साहब, वो इनके अमल से सामने आ चुकी है। इसीलिए एक इम्पोर्टेड साजिश के तहत, एक आलमी साजिश के तहत ये लोग आए, हमारे लोटे इन्होंने खरीदे, करोड़ों रुपए लगाए कि इमरान खान को गिराएं। ये तो मैं सलाम पेश करता हूँ आपके प्रोग्राम से अजीम पाकिस्तानियों को जो रमजान के महीने में बाहर निकले हैं। चोई साहब, रमजान में लाखों पाकिस्तानी बाहर निकले, फिर जलसा रोजाना कर रहे थे लाखों पाकिस्तानी भाई। ये घबरा के इसीलिए कंटेनर्स लगा के बैठ गए हैं, इनको इंटेलिजेंस की रिपोर्टें हैं। मैं पहले तो तलाल चौधरी से ये पूछता हूँ कि इनकी लीडर मरियम नवाज ये कह रही है कि इमरान खान हुकूमत के खिलाफ नहीं, इम्पोर्टेड हुकूमत के खिलाफ नहीं, एस्टेब्लिशमेंट के खिलाफ धरना दे रहा है। तो ये क्या कहना चाह रही है मरियम नवाज के पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट डर गई है, कंटेनर एस्टेब्लिशमेंट ने लगा दिए रोडों पे। खुल के बात करो ना तलाल चौधरी, शेर बनो, बयान देते हो कि एस्टेब्लिशमेंट के खिलाफ। जो मरियम साहबा ने कहा है, क्या आपको भी यकीन है कि वो दुरुस्त कह रही हैं? चौधरी साहब देखिए, आज अब प्रेस कॉन्फ्रेंस सुन लें और उसमें न्यूट्रल के मतलब जो इन्होंने कहा है कि फैसला करेंगे उसके मतलब आपको देख रहे हैं, यानी इनका टारगेट वो न्यूट्रल रहा है। गुजारिश ये है कि हम हुकूमत हैं, हमारा फर्ज बनता है पाकिस्तान का अमन और पाकिस्तान के अदारों की हिफाजत। हम इनका आईनी हक का एहतजाज 100 बिस्मिल्लाह 100 दफा करें। 126 दिन इनको पूरी सिक्योरिटी देते रहे थे, सारा कुछ दिया था, कोई फर्क नहीं पड़ा था, अब फिर देने को तैयार है। अगले अगस्त तक
ان کے پاس 400 کتنے دن بنتے ہیں؟ تقریباً 500 دن. یہ 500 دن احتجاج کریں، 100 بسم اللہ، لیکن جو قانونی آئینی طریقہ ہے وہ پورا کر دیں. ہماری تو ریکوائرمنٹ اتنی سی ہے. اور اس کے بعد دوسری بات ہے یہ کنٹینر تو اٹھا دیں تاکہ احتجاج تو کر سکیں. پشاور چھپے ہوئے ہیں، کوئی کہتا ہے میں کچن میں چھپا تھا، سٹور میں چھپا تھا، ڈبے میں چھپا تھا، الماری میں آپ لوگ کی طرح اسٹیبلشمنٹ کے پیچھے نہیں چھپ رہے، بات سنیں، اداروں کے پیچھے نہیں چھپ رہے. ویسے ڈار صاحب آپ پشاور میں احتجاج کر رہے ہیں، اسٹیبلشمنٹ کے پیچھے چھپ رہے ہو. ڈار صاحب کیوں کہا کہ اسٹیبلشمنٹ کے خلاف ڈرنا ہے؟ بولو ہمارے خلاف ڈرنا ہے. اسٹیبلشمنٹ کے پیچھے چھپ رہے ہیں چوئی صاحب. ڈار صاحب تشریف لائیں، یہ چھپے نا. انقلاب کیا آنا اس سے؟ آئیں بات کریں. حلوے کی دیں گے جو ہمیں آفر کرتے تھے، کنٹینر آفر کر دیے، حلوے کی دیں گے. لیکن بریانی. طلال صاحب اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ ان کی زیارت کر سکیں تو پھر آپ راستے کھولیں، کنٹینر اٹھائیں تاکہ یہ آئیں، آپ ان کو دیکھ تو سکیں. ہاں کھولو کی شہر ہو تو بزدل رانا سناولو کو میرا پیغام دو کہ اٹھاؤ کنٹینر، بڑھ کے نہ مارو ریاستی مشینری کے پیچھے چھپ کر. میری گزارش سنیں، یہ پچھلی دفعہ بھی کے پی کے سے آئے تھے، پچھلی دفعہ بھی کے پی کے سے آئے تھے. ہلے چوئی صاحب 10 آنسو گیس شیل نہیں سی سٹے. پشاور تو لے کے لنڈی کوٹل تک انہاں دیاں اکھاں نہیں سی سکدیاں، روندے پے سی. اور ہمیں یہ ہو گیا، ہمیں وہ ہو گیا. میرے بھائی میری بات سنیں، پانی پت کا میدان بھی بھول جائے گی جو بھی میدان لگنا ہے یہاں تک کے اوپر. آئینی طریقے سے کریں، مسلح لوگوں کو نہ لے کر آئیں. دنیا ہلاکو خان اور چنگیز خان کو بھی بھول جائے گی جو پھر ان کا حشر ہونا ہے. یہ جوتیاں چھوڑ کے بھاگیں گے سڑکوں پہ پاکستانیوں. یہ عوام کا سمندر آ رہا ہے، سیلاب آ رہا ہے، انقلاب آ رہا ہے پختونخوا کا اٹک کی طرف. اس وقت راولپنڈی کے صرف ایک شہر کے 23 ریجن سیل ہو چکے ہیں، باقی پاکستان آپ چھوڑ دیں. تو سر یہ دھرنا انہوں نے دینا ہے، لانگ مارچ انہوں نے کرنا ہے، عام آدمی کا کیا قصور ہے؟ سر جب آپ عام آدمی کے لیے راستے بند کر دیں گے تو اس کا مطلب یہ پاکستان مفلوج ہو گیا پھر. نہیں دیکھیں، یہ بالکل عارضی طور پر ہے. اور یہ ایک رات کا جو واقعہ ہوا ہے اس کے بعد فیصلہ کیا گیا ہے. اور اس کے بعد یہ کیونکہ ہمیں پوری انفارمیشن ہے، مسلح لوگ جائیں گے، ان کے پاس کے پی کے کی پولیس کی آنسو گیس ہوگی. یہ پورا ہم کم از کم ہمارا فرض بنتا ہے کل ہمیں کوئی عدالت پوچھے کہ آپ نے کیا کیا ہے، آپ نے امن کیوں نہیں برقرار رکھا. اچھا یہ بتائیں، آپ ویسے عمران خان صاحب کو کل گرفتار کرنا چاہتے ہیں؟ کیونکہ میری انفارمیشن یہ ہے کہ کل آپ عمران خان صاحب کو گرفتار کرنا چاہتے ہیں. پختونخوا کی پولیس ہے. طلال صاحب کل آپ عمران خان صاحب کو گرفتار کرنا چاہتے ہیں؟ میری اطلاع یہ ہے کہ آپ انہیں کل گرفتار کر لیں گے. یہ عمران خان کے سائے کو بھی نہیں چوئی صاحب چھو سکتے، گرفتار کرنا دور کی بات ہے. چوئی صاحب گل تے سنو، اور ڈار صاحب ایک منٹ سائے دی گل نہیں ہو رہی، ایک منٹ. چوئی صاحب کل چند ایک ڈور نوکنگ ہوئی ہے لاہور اور دوسرے شہروں میں. آپ یقین کریں فرمائشی ٹیلی فون اتنے آئے ہیں کہ سانو بھی پڑھ لو، خان تے پاگل ہویا وا. اور خان صاحب تو خود چاہتے ہیں کہ میں گرفتار ہو جوں. ہم انہیں فیس سیونگ نہیں دیں گے، ان کو اصلیت دکھانا چاہتے ہیں. لیکن اگر کوئی غیر قانونی کام کریں گے، اور یہ جو کانسٹیبل شہید ہوا ہے، انویسٹیگیشن ہو رہی ہے قتل کرنے والوں کی، اگر پتا چلا کہ عمران خان میں ملوث ہے، عمران خان بالکل گرفتار ہوگا، اسی کانسٹیبل کے کیس میں ہوگا، ٹرائل ہوگا، اور وہی اس کا حشر ہوگا جو قاتل کا ہوتا ہے. آنے والی نسلوں کو ڈار صاحب دیکھ لیں، وہ آپ کو بتا رہے ہیں کہ یہ کانسٹیبل کمال کے قتل میں عمران خان صاحب کو بھی گرفتار کیا جا سکتا ہے. بتائیں گے جیسے ہمیں پانی پت کی جنگ کا پڑھایا گیا ہے نا 55 میں جب ہم سکول جاتے تھے، پانی پت کی ایک جنگ ہوئی تھی. یہ حقیقی آزادی مارچ بھی پڑھائی جائے گی سکولوں کو. جنگ پی ٹی آئی نے نہیں کی تھی بچوں کو جو ان کا حشر ہونا ہے نا کل سے. لگا کے رکھو کنٹینر، دیکھتے ہیں کب تک کنٹینر لگا کے رکھتے ہو. اسلام آباد آ کے رہنا ہے طلال چودھری. اس بزدل وزیر داخلہ رانا سناولو کو میرا پیغام دینا کہ مونچھوں سے پکڑ کے اس کو اسلام آباد کی سڑکوں پہ نہ گھسیٹا تب بات کرنا. یہ جو بڑھ کے مار ہے میرے لیڈر زیادتی دیکھیں سر، دیکھیں ڈاکٹر صاحب مسئلہ یہ میں پروگرام اس وقت ختم کر رہا ہوں. سر یہ زیادتی ہے، آپ کو تہذیب کے دائرے میں رہ کے بات کرنی چاہیے. سر جس کے بارے میں جو چاہیں کہیں، لیکن تہذیب وہ آپ کو بتاتی ہے کہ انسان جو ہے وہ تہذیبی جانور ہے. میری آپ سے ریکویسٹ ہے سر کہ تہذیب کے دائرے میں رہا کرے. اللہ تعالیٰ آپ اور آپ کے اہل خانہ کو کسی مصیبت سے محفوظ رکھے. اللہ حافظ.